बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये स्टूडेंट्स हमारे आज का जो टॉपिक है वो है लेजिस्लेशन यानी कानून साजी। कानून साजी का मतलब क्या है, इसको किन तरीक़ों से किया जाता है और इसकी अक़साम क्या क्या है। आज हम इस लेक्चर में काफ़ी डिटेल से इन तमाम बातों को पढ़ने की कोशिश करेंगे और इनको समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम जाते हैं कि लेजिस्लेशन की डिफिनीशन क्या है। अगर हम इसके एटिमोलॉजी में चले जाए, इसके वर्ड्स को समझने की कोशिश करें तो लेजिस्लेशन बेसिकली इट इज़ अ लैटिन वर्ड डिराइव्ड फ्रॉम लेजिस मीन्स लॉ, लेटिन मीन्स टू मेक। तो डिफिनीशन से यही लगता है कि लेजिस्लेशन का बुनियादी मकसद है कि कानून साजी, टू मेक द लॉ इज कॉल्ड, मेकिंग ऑफ लॉ इज कॉल्ड लेजिस्लेशन। Legislation means all methods of law making. The law which has its source in legislation is called enacted or statute law. Legislation is the formal utterance of the legislative organs of the society. ये ग्रे एक ज्यूरिस्ट है और उनकी यही डिफिनीशन है। अगर हम legislation को समझने की कोशिश करें तो legislation जो है बुनियादी तौर पर कानून साजी को कहा जाता है। इसको भी हम काफ़ी डिटेल से पढ़ेंगे कि कानून साजी किन किन तरीक़ों से की जा सकती है। एक आम तौर पर हम समझते हैं कि कानून साजी जो है वो पार्लियामेंट के ज़रिए की जा सकती है। पार्लियामेंट में, कौमी असम्बली में, सेनेट में हम देखते हैं कि बाकायदा उसके लिए वोटिंग होती है, उसके लिए तरीक़ाकार एक वज़ा किया जाता है कि कहीं पर सिंपल मेजॉरिटी की ज़रूरत होती है, कहीं पर टू-थर्ड मेजॉरिटी की ज़रूरत होती है। तो जब कानून साजी की जाती है तो एक तो आपके पास पार्लियामेंट का तरीक़ा है। इस तरीके से कानून साजी की दीगर कई तरीक़े भी है। कहीं पर जो है वो एक आर्डिनेंस आ सकता है और आर्डिनेंस के ज़रिए भी कानून साजी की जा सकती है। तो हम आगे पढ़ेंगे कि लेजिस्लेशन के काइंड्स क्या है। मज़ीद इस टॉपिक को समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट लेजिस्लेशन जो है ये क्या है। डायरेक्ट लेजिस्लेशन मीन्स द मेकिंग ऑफ लॉ बाय एन एक्सप्रेस डिक्लेरेशन ऑफ इट। Supreme and subordinate legislation is direct legislation. Indirect legislation is the making of law by judicial interpretations. Precedence comes through indirect legislation. सबसे पहले अहम बात यह है कि हम ये समझने की कोशिश करें कि डायरेक्ट लेजिस्लेशन क्या है। जिस तरह के पहले ये जो दो लाइन्स है कि डायरेक्ट लेजिस्लेशन मीन्स द मेकिंग ऑफ लॉ बाय एन एक्सप्रेस डिक्लेरेशन ऑफ इट, कि कानून साजी अगर डायरेक्ट तरीके से की जाए, जिस तरह कि हमने नेक्स्ट लाइन में भी पढ़ा है कि सुप्रीम एंड सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन इज डायरेक्ट लेजिस्लेशन। सुप्रीम लेजिस्लेशन जिसको हम कहते हैं कि जब किसी मुल्क में आपका जो सुप्रीम इदारा है वो जब डायरेक्ट लेजिस्लेशन वो करते हैं तो वो लेजिस्लेशन सुप्रीम भी है और वो डायरेक्ट लेजिस्लेशन भी है। फॉर एग्जांपल अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में जो लॉ मेकिंग के लिए सुप्रीम इदारा है वो पार्लियामेंट है। वो आपका जो कौमी असम्बली और सेनेट है वो सुप्रीम बॉडी है इस मुल्क में, और जब वहाँ से कोई लेजिस्लेशन होती है, वहाँ से कोई कानून साजी होती है तो वो डायरेक्ट लेजिस्लेशन भी है और वो सुप्रीम लेजिस्लेशन भी है। पार्लियामेंट के अलावा कहीं पर भी जब कोई कानून साजी होती है, चाहे वो आपके सूबे के लेवल पर हो, आपके डिस्ट्रिक्ट के लेवल पर हो, वो लेजिस्लेशन तो है लेकिन वो फिर सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन है। जिस तरह की प्रोविंशियल असेंबली अगर कोई लेजिस्लेशन करती है तो जाहिर बात है वो फिर एक सूबे के लिए करती है, पूरी मुल्क के लिए कोई भी सूबा लेजिस्लेशन नहीं कर सकती, इसलिए उस लेजिस्लेशन को हम सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन कहते हैं। इसके अलावा ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि एक तो लेजिस्लेशन वही है जो कि जिसका काम है वो खुद लेजिस्लेशन करें। जिस तरह हमने इससे पहले कहा कौमी असम्बली, सेनेट या सूबाई असम्बली, कानून साजी इन इदारों का काम है। जब ये लोग लेजिस्लेशन करते हैं तो इनको कहा जाता है डायरेक्ट लेजिस्लेशन। लेकिन इनके मुकाबले में अगर कानून साजी का एक तरीका ये भी है कि जो पाकिस्तान के आला अदालतें हैं, चाहे वो हाई कोर्ट्स है, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट्स है, उनके फैसले भी कानून होते हैं। तो लेकिन उसको फिर हम कहते हैं इनडायरेक्ट लेजिस्लेशन, क्योंकि अदालतों का काम इंसाफ देना होता है। बुनियादी तौर पर अदालतों का काम इंसाफ को, जस्टिस को एडमिनिस्टर करना होता है। तो अगर उनके फैसलों से कोई कानून साजी हो जाए तो वो कानून साजी तो होगी, लेकिन फिर उस कानून साजी को हम कहेंगे इनडायरेक्ट लेजिस्लेशन। इसलिए हम कहते हैं कि इनडायरेक्ट लेजिस्लेशन इज द मेकिंग ऑफ लॉ बाय जुडिशियल इंटरप्रिटेशंस एंड प्रेसिडेंस कम्स थ्रू डायरेक्ट लेजिस्लेशन। और जाहिर बात है कि जिस तरह हमने गुज़िश्ता चैप्टर में भी पढ़ा था कि
प्रेसिडेंट्स क्या है, वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के फैसले हैं जिनको सब्सीक्वेंट केसेस में दीगर जो अदालतें हैं फिर उनको वो फॉलो करते हैं। तो बुनियादी चीज़ ये है कि डायरेक्ट लेजिस्लेशन हम उसको कहेंगे जो कि लेजिस्लेटिव बॉडीज़ जो लेजिस्लेशन करते हैं उसको हम कहेंगे डायरेक्ट लेजिस्लेशन, और इसके अलावा इनडायरेक्ट लेजिस्लेशन वही है जो कि अदालतों के फैसलों की सूरत में या उनके नतीजे में जो कानून साजी होती है उनको फिर हम कहेंगे इनडायरेक्ट लेजिस्लेशन। इसके अलावा हमारे पास लेजिस्लेशन के दो और भी एक और भी काइंड है जिसको हम कहते हैं सुप्रीम एंड सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन। Supreme legislation directly proceeds from the sovereign in the states. For example, parliament in the democratic states. Subordinate legislation is that legislation which proceeds from any authority other than the sovereign power. It is also called delegated legislation. For example, legislation by the province, by municipality, by universities are the examples. यहाँ पर हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि जब हम कंपेयर करते हैं कि सुप्रीम और सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन क्या है, तो अहम बात यह है कि आपके मुल्क में जो सुप्रीम अथॉरिटी है, जिस तरह पाकिस्तान में या किसी डेमोक्रेटिक स्टेट में सुप्रीम अथॉरिटी जो है आमतौर पर समझा जाता है पार्लियामेंट को। तो अगर पार्लियामेंट जो है वो कोई लेजिस्लेशन करती है और आपका जो पार्लियामेंट आपका है, नेशनल असेंबली है, सेनेट है, वहीं से अगर कोई लेजिस्लेशन होती है तो जाहिर बात है उसको फिर कहा जाएगा सुप्रीम लेजिस्लेशन। नेशनल असेंबली और सेनेट के अलावा जब लेजिस्लेशन कहीं और पर भी हो, जो किसी सूबे के लिए हो, किसी डिस्ट्रिक्ट के लिए हो, किसी म्यूनसिपैलिटी के लिए हो, उसको फिर हम कहते हैं सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन। दूसरे लफ्जों में सुप्रीम लेजिस्लेशन के अलावा जो भी लेजिस्लेशन होगी उन सबको कहा जाएगा सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन। फॉर एग्जांपल किसी म्यूनसिपैलिटी में, किसी यूनिवर्सिटी में कोई और इदारा अपने लिए लेजिस्लेशन करता है, वो लेजिस्लेशन तो होगा लेकिन उसको फिर हम कहेंगे सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन। अब सुप्रीम लेजिस्लेशन को तो हमने समझ लिया कि आपकी जो पार्लियामेंट लेजिस्लेशन है वो सुप्रीम लेजिस्लेशन है, और पार्लियामेंट या सुप्रीम इदारे के अलावा जितनी भी लेजिस्लेशन है उनको फिर हम कहेंगे सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन। तो यहाँ पर अब हम समझने की कोशिश करेंगे कि सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन की हमारे पास कौन कौन से डिफरेंट काइंड्स है। Kinds of subordinate legislation. Number one, executive legislation by the executive for conducting the administrative departments of a state. आपके मुल्क में जितनी भी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटीज़ है, एग्जीक्यूटिव बॉडीज़ है, चाहे वो आपकी पुलिस डिपार्टमेंट है, आपकी फ़ौज है, आपकी दीगर एग्जीक्यूटिव बॉडीज़ है, जब वो खुद अपने इदारों की फंक्शंस के लिए कोई लेजिस्लेशन करते हैं तो उसको फिर कहा जाता है एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेशन। अब जाहिर बात है कि एग्जीक्यूटिव बॉडीज़ के लिए ख़ुद उनको भी अपनी लेजिस्लेशन करनी पड़ती है कि ये है कि उसमें किसी फॉर एग्जांपल अगर हम किसी पुलिस डिपार्टमेंट की बात करें तो उसमें किसी एएसआई, किसी डीएसपी, किसी डीपीओ के पास कितनी पावर्स होंगी, क्या क्या पावर होंगी, वो अपने इख्तियार को किस तरह इस्तेमाल करेंगे, कोई डीआईजी जो है वो क्या करेगा, उसके पास उसके अंडर कितने एसपीज होंगे, वो उनके पास कितने पावर्स होंगे वो इस्तेमाल करेंगे। तो ये तमाम पावर जो है वो एग्जीक्यूटिव बॉडीज जो है वो अपने लिए खुद लेजिस्लेशन कर सकते हैं। इस तरीके से जुडिशियल लेजिस्लेशन, इट इज़ द रूल मेकिंग पावर ऑफ द सुपीरियर कोर्ट्स फॉर द रेगुलेशन ऑफ देयर ओन प्रोसीजर्स। जुडिशियल लेजिस्लेशन भी उसको कहा जाता है कि अदलिया खुद अपने लिए अपने इदारे को फंक्शनल करने के लिए कवानीन बनाती है कि अदलिया में आपके पास अगर कहीं पर कोई डिस्ट्रिक्ट की हम बात करें तो आपके पास सेशन जज है, फिर उसके पास कितनी एडीजेस है या एडिशनल सेशन जजेस है, उनका काम क्या होगा, फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर काम क्या होगा, फिर दरख्वास्त दायर करने का तरीका क्या होगा, आप किस जज के पास जाएंगे, उसके लिए प्रोसीजर क्या होगा, कहाँ पर आपको एप्लीकेशन दायर करनी पड़ेगी। तो ये तमाम बातें जो है वो जुडिशियल लेजिस्लेशन के अंडर आती है। इस तरीके से ऑटोनोमस लेजिस्लेशन बाय ऑटोनोमस बॉडीज लाइक यूनिवर्सिटीज, रेलवेज, एचईसी एक्सेट्रा। किसी भी जमहूरी मुल्क में कई इदारों को ऑटोनोमस बनाया जाता है और वो अपने अंदरूनी फंक्शंस के लिए खुद वो कानून साजी भी करते हैं। पाकिस्तान में आप मिसाल ले लें तो यूनिवर्सिटीज़ ऑटोनोमस बॉडीज़ है, हायर एजुकेशन कमीशन ऑटोनोमस बॉडी है, रेलवे किसी हद तक ऑटोनोमस बॉडी है, नेब किसी हद तक ऑटोनोमस बॉडी है।
تو اگر ہم یونیورسٹی کی ایگزامپل لے لیں تو کوئی بھی یونیورسٹی جو ہے وہ اپنے قوانین خود بناتی ہے کہ فار ایگزامپل اس سال ان کا جو اسٹوڈنٹس ایڈمیشن لینا چاہے کسی یونیورسٹی میں تو ان کا کرائٹیریا کیا ہوگا، ٹیسٹ کی بنیاد پر ہوگا، مارکس جو انہوں نے لی ہے ایف ایس سی میں یا بی اے میں یا بی ایس سی میں، اس کی بنیاد پر ایڈمیشن دیا جائے گا، کون سی ڈپارٹمنٹس ہوں گے، سیمیسٹر سسٹم ہوگا، اینول سسٹم ہوگا، ٹیچنگ کا طریقہ کار کیا ہوگا. تو یہ یونیورسٹیز جو ہے اپنے قوانین خود بناتی ہے، ان کے اندر اپنا سنڈیکیٹ ہوتا ہے، ان کا سینٹ ہوتا ہے جو کہ ان تمام ایشوز کے حوالے سے فیصلے کرتی ہے. اس طریقے سے ہمارے پاس میونسپل لیجسلیشن ہے، اور میونسپل لیجسلیشن کیا ہے؟ دا بائی لا میکنگ پاور آف میونسپل اتھارٹیز، دا لمیٹڈ پاور آف اسپیشل لا فار دا ڈسٹرکٹ انڈر اٹس کنٹرول. میونسپل لیجسلیشن عام طور پر اس کا جورسڈکشن جو ہے کسی ضلع تک ہوتا ہے، اور ظاہری بات ہے کہ کسی ضلع میں جو ایک حکومت ہوتی ہے، ایک میونسپلٹی ہوتی ہے، تو وہ اپنے لیے خود قوانین بناتی ہے، کہاں پر ٹیکس لگانا ہے، کہاں سے ٹیکس ختم کرنا ہے، اس میں اضافہ کرنا ہے، اس میں کمی کرنی ہے، کسی بھی میونسپلٹی کے اندر ٹرانسپورٹ کے لیے کیا قوانین ہوں گے. تو ظاہری بات ہے کہ یہ تمام لیجسلیشن جو ہے یہ کوئی بھی میونسپلٹی ہی کرتی ہے. ایک اور لیجسلیشن جو کہ آج کل تقریباً اس کا وجود جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے، اس کو ہم کہتے ہیں کولونیل لیجسلیشن. لیجسلیشن فار دا کالونیز آف دا کراؤن، دا پاور آف سیلف گورننس آر سبجیکٹ ٹو دا کنٹرول آف دا امپیریل لیجسلیچرز. کولونیل لیجسلیشن بیسیکلی اس لیجسلیشن کو کہا جاتا تھا کہ کسی زمانے میں اگر ہم برطانیہ کی ایگزامپل لے لیں تو دنیا کے مختلف علاقوں میں ان کی کالونیز تھیں. جس طرح سب کانٹیننٹ میں جو متحدہ ہندوستان جو تھا یہ ان کی کالونی تھی، ان کے لیے ظاہری بات ایک وائس رائے مقرر کیا جاتا تھا، اور ان کے لیے قانون سازی برطانیہ میں کی جاتی تھی، کیونکہ وہیں سے ایک وائس رائے کے ذریعے اس پورے علاقے کو کنٹرول کیا جاتا تھا، اور اس کے لیے قانون سازی برطانیہ ہی میں ہوتی تھی. اس طریقے سے الجزائر اور وہ علاقے جو تھے افریقہ کے کئی ممالک، وہ فرانس کی کالونیز تھی، تو ان کے لیے قانون سازی فرانس ہی میں ہوتی تھی. تو اس قسم کی قانون سازی کو پھر ہم کولونیل لیجسلیشن کہتے ہیں. اب ہم ایک کمپیریزن کرتے ہیں کہ لیجسلیشن اور پریسیڈنٹس دونوں میں فرق کیا ہے. اور عام طور پر جب ہم پریسیڈنٹس اور لیجسلیشن کی ایگزامپل لیتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ لیجسلیشن جو ہے وہ بہتر قانون سازی ہے پریسیڈنٹس کے مقابلے میں. اس کی وجوہات کیا ہے، اس کی ریزنز کیا ہے؟ میرٹس آف لیجسلیشن ور پریسیڈنٹس. اور دوسرے الفاظ میں ہم اگر یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ لیجسلیشن کے ذریعے جو قانون سازی کی جاتی ہے اس کو کیوں بہتر سمجھا جاتا ہے بمقابلے اس قانون سازی کے جو کہ پریسیڈنٹس کے تھرو وجود میں آتی ہے، تو اس سے یہ کیوں بہتر ہے. پہلی بات یہ ہے کہ لیجسلیشن کو اس لیے بہتر سمجھا جاتا ہے کہ ایبروگیٹو پاور. اٹ از بوتھ ایبروگیٹو اینڈ لیجسلیٹو ویئر از پریسیڈنٹس اونلی پوزیسز کانسٹیٹیوٹیو ایبلٹی. اب ظاہری بات ہے کہ لیجسلیشن میں جب بھی کسی بھی اسمبلی میں قانون سازی کی جاتی ہے تو اسمبلی میں نہ صرف قانون بنایا جاتا ہے بلکہ بعض دفعہ کسی قانون کو ختم بھی کر سکتے ہیں. قانون بنتا بھی اسمبلی میں ہے، اور قانون کو ختم کرنا، ان کو ریپیل کرنا، یہ بھی کسی بھی اسمبلی کا رائٹ ہوتا ہے. فار ایگزامپل ہم ماضی میں دیکھتے ہیں کہ کئی قوانین ہمارے ہاں بنے، کئی قوانین کو ریپیل کر دیا گیا. ہمارے ہاں جو 17 امینڈمنٹ، 18 امینڈمنٹ، 19 امینڈمنٹ، 20 امینڈمنٹ، اور کئی قوانین کو ختم کیا گیا. کسی زمانے میں اس ملک میں صدر کے پاس یہ رائٹ ہوتا تھا کہ وہ اسمبلیز کو ڈیزالوز کرے. اس کے لیے آئین میں ایک آرٹیکل تھا 58(2)B. تو پھر 18ویں ترمیم میں اس کو ختم کیا گیا کہ نہیں، صدر کے پاس یہ پاور نہیں ہونی چاہیے. تو ظاہری بات ہے کہ اسمبلی کی یہ کوالٹی ہے کہ وہ قوانین بنا بھی سکتی ہے اور وقت کے مطابق قوانین کو ختم بھی کر سکتی ہیں. لیکن اگر آپ پریسیڈنٹس کی مثال لے لیں تو پریسیڈنٹس میں جیسے ہائی کورٹ، سپریم کورٹ کا کوئی فیصلہ آ جاتا ہے، وہ قانون بنتا تو ہے لیکن پھر اس قانون کو ختم کرنا وہ بڑا مشکل ایک پروسیس ہوتا ہے. تو اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ لیجسلیشن اس لیے بہتر ہے کہ اس میں ایٹ دا سیم ٹائم آپ قانون بنا بھی سکتے ہیں اور پھر کسی قانون کو ختم بھی کر سکتے ہیں. سیکنڈ، لیجسلیشن اس لیے بہتر ہے کہ یہ زیادہ ایفیشینٹ ہوتا ہے. ڈیوائڈنگ دا ٹو فنکشن آف میکنگ دا لا اینڈ ایڈمنسٹرنگ اٹ. اب ظاہری بات ہے کہ جو
قانون ساز اسمبلیاں ہوتی ہے کسی بھی ملک میں، جو پارلیمنٹ ہوتا ہے، تو وہ ان کا کام ہی صرف قانون بنانا ہوتا ہے. اب جو بھی آپ کا صرف ایک کام آپ کا ہوتا ہے اور آپ اس کام کے ایکسپرٹس ہوتے ہیں، وہاں پر صرف قانون سازی کی جاتی ہے، قانون کو ایڈمنسٹر نہیں کیا جاتا، بلکہ بنیادی طور پر کسی بھی پارلیمنٹ کا کام جو ہوتا ہے وہ قانون بنانا ہوتا ہے، اس لیے وہ زیادہ ایفیشینٹس ہوتے ہیں. جبکہ اس کے مقابلے میں جو آپ کی جوڈیشل ڈیسیجنز ہوتے ہیں، ظاہری بات ہے کہ عدلیہ کا کام قانون بنانا نہیں ہوتا، وہ صرف قانون کو ایڈمنسٹر کرنا ہوتا ہے. تو وہاں پر اگر قانون بنتا بھی ہوگا اور ایڈمنسٹر بھی کرنا ہوگا تو وہ زیادہ ایفیشینٹ اس لیے نہیں ہوگا کہ ان کے ذمے دونوں کام ہوں گے. اب ظاہری بات ہے کہ ان کا کام قانون بنانا نہیں ہے، اس لیے توقع یہی کی جاتی ہے کہ جن کا کام قانون بنانا نہیں ہے، تو اگر وہاں سے کوئی قانون آئے گا تو وہ کمپیریٹیولی لیس ایفیشینٹ ہوگا ایز کمپیئر ٹو لیجسلیٹو اسمبلی. تیسری اہم بات یہ ہے ڈکلیریشن. بیفور اسٹیچیوٹ از اپلائڈ ان کورٹس اٹ از فارملی ڈکلیئرڈ. لیجسلیشن کو اس لیے بھی بہتر سمجھا جاتا ہے کہ جب اس کے قوانین امپلیمنٹ کی جاتی ہے کسی بھی ملک میں تو پہلے سے وہ تمام قوانین ڈکلیئر کی جاتی ہے. ظاہری بات ہے کوئی قانون پہلے سے موجود ہوتا ہے اور تمام شہریوں کو پہلے سے معلوم ہوتا ہے، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے کس طرف جانا ہے، کیا کرنا ہے، کون سی چیزوں کو منع کیا گیا ہے قانون کے تحت، کون کون سی چیزیں الاؤڈ ہے. تو پہلے سے لیجسلیشن کی اس کا فائدہ یہ ہے کہ پہلے سے شہریوں کو بتایا جاتا ہے، ان کو ڈکلیئر کیا جاتا ہے. اس کے مقابلے میں جو پریسیڈنٹس کے تحت جو قانون سازی وجود میں آتی ہے، عام طور پر اس کے حوالے سے شہریوں کو پہلے سے معلوم نہیں ہوتا. نیکسٹ سلائڈس کی طرف چلتے ہیں. ہم اس لیے کہتے ہیں کہ لیجسلیشن بہتر ہے پریسیڈنٹ سے کہ پروویژن فار فیوچر کیسز. لیجسلیشن میکس رولز فار کیسز دیٹ ہیو ناٹ یٹ ارائزن. اس کی ہم وضاحت اس طرح کر سکتے ہیں کہ لیجسلیشن عام طور پر جب قانون سازی کی جاتی ہے تو مستقبل کے لیے کی جاتی ہے. آج جو قانون سازی کی جاتی ہے وہ مستقبل کے لیے کی جاتی ہے کہ مستقبل میں وومن رائٹس کے حوالے سے، چلڈرن رائٹس کے حوالے سے، ٹریڈ کے حوالے سے، کمیونیکیشن کے حوالے سے، یا کوئی بھی ایشو آپ لے لیں، انکم ٹیکس کے حوالے سے یہ طریقہ کار امپلیمنٹ ہوگا، یہ ہوگا. لیکن ظاہری بات ہے کہ جو پریسیڈنٹس کے ذریعے جو قانون سازی وجود میں آتی ہے وہ تو تب آتی ہے جب ان کے سامنے کوئی کیس آ جاتا ہے تو پھر ان پر اپنا فیصلہ سناتی ہے اور اس کے بعد کہیں جا کر وہ قانون بنتا ہے. فارمز اسٹیچیوٹ لا از کلیئر، ایزیلی ایکسیسیبل اینڈ انڈرسٹینڈیبل. اب ظاہری بات ہے کہ اسٹیچیوٹ لا اس حوالے سے بھی کافی بہتر ہے کہ یہ بالکل کلیئر ہوتا ہے، ایزیلی ایکسیسیبل ہوتا ہے اور انڈرسٹینڈیبل ہوتا ہے. اس کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کوشش کریں کہ جب قانون سازی کی جاتی ہے تو قانون سازی ٹو دا پوائنٹ ہوتی ہے، عام طور پر کسی حد تک آسان ہوتی ہے، مختصر الفاظ میں ہوتی ہے، کمپوز ہوتی ہے. اس کے مقابلے میں پریسیڈنٹس کو لے لیں، اگر آپ کوئی بھی ہائی کورٹ سپریم کورٹ کا کوئی ڈیسیجن لے لیں، بعض دفعہ ان کے فیصلے جو ہے وہ سینکڑوں صفحات پر مشتمل ہوتے ہیں، 200 300 400 صفحات ہوتے ہیں. اس سے قانون کو اخذ کرنا یا اس کے لیے کسی عام آدمی کو سمجھنا وہ انتہائی مشکل کام ہوتا ہے. لیکن اس کے مقابلے میں آپ لیجسلیشن کو لے لیں، اس کو نسبتاً سمجھنا آسان ہوتا ہے، وہ شارٹ ہوتا ہے، ٹو دا پوائنٹ ہوتا ہے. اس لیے یہ قانون جو ہے قانون سازی جب لیجسلیشن کے تھرو کی جاتی ہے تو اس کو عام طور پر بہتر سمجھا جاتا ہے. تھینک یو ویری مچ ڈیئر اسٹوڈنٹس. اس کے ٹاپک کے حوالے سے اگر آپ کے کوئی کویشچنس ہو تو ہم اس کو دوبارہ ڈسکس بھی کر سکتے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ آج کا لیکچر آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا اور انشاءاللہ آپ اس سے بھرپور فائدہ بھی اٹھائیں گے.